नाज़रीन बात करेंगे इस्लामाबाद अमन मुज़ाकरात के हवाले से बहुत सारे अहम नुकात है जिसके ऊपर मैंने बात करनी है। और वैसे तो आपने जो मुख्तलिफ सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स हैं, पाकिस्तानी मीडिया है, इंटरनेशनल मीडिया है, उस पर सुन लिया होगा कि जो अमन मुज़ाकरात है वो नाकाम हो गए हैं और बहुत सारी वजूहात भी आपने देख ली होंगी, लेकिन मैं उन पर बात नहीं करूंगा। मैं कोशिश करूंगा कि मुख्तसर और जो अहम नुकात है जिसके ऊपर कोई भी बात नहीं कर रहा मैं उस पर बात करूं, आपके सामने तफसील से रखूं। तो नाज़रीन में जो कुछ अहम पॉइंट्स हैं मैं जिसके ऊपर बात करूंगा, तो पाकिस्तानी मीडिया का किरदार इस तमाम तर मामले के अंदर कैसा रहा। दूसरा, जो नायब सदर अमरीकी हैं जेडी वैंस, उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस की, उसके अहवाल आपके सामने रखेंगे। और दूसरा, इस अहम जो पीस टॉक्स थी इसमें दोनों जो डेलीगेशन से ईरान और अमेरिका के उन्होंने क्या कुछ बातचीत की, किस मामले के ऊपर ऐसा डेडलॉक आया कि मुज़ाकरात नाकाम हो गए, और साथ ही ईरान की जानिब से क्या कुछ अहम मौक़िफ़ सामने रखा गया है। तमाम तर तफसीलात आज की इस वीडियो में हम आपके सामने रखेंगे। तो नाज़रीन सबसे पहले बात करेंगे पाकिस्तानी मीडिया का किरदार। जो आपको पता है कि जो बैनुल-अक़वामी मीडिया के जो हमारे सहाफ़ी बहन भाई आए हुए थे पाकिस्तान, उन्होंने उनके लिए जो पाकिस्तानी हुकूमत ने इंतज़ामात किए हुए थे वो इधर सेंटोरस मॉल है इस्लामाबाद का, यहाँ पर मूव एंड पिक होटल है, वहां पर उनके लिए रिहाइश का इंतजाम किया हुआ था, खाने पीने का इंतजाम किया हुआ था, और उनको फिर शटल सर्विस के थ्रू जो जिना कन्वेंशन सेंटर इस्लामाबाद है वहां पर उनके लिए तमाम तर जो मीडिया फैसिलिटेशन सेंटर कायम किया गया था, वहां पर उनको ले जाया गया। और अब थोड़ा सा जिक्र मैंने कर दिया जनाब कन्वेंशन सेंटर इस्लामाबाद के, जहां पर पाकिस्तानी हुकूमत यानी कि वज़ारत इत्तलात व नशरियात की जानिब से जो मीडिया फैसिलिटेशन सेंटर इस अमन मुज़ाकरात के हवाले से काम किया गया था, वहां पर पाकिस्तानी सहाफ़ी भी मौजूद थे, बैनुल-अक़वामी सहाफ़ी भी मौजूद थे जो इस पीस टॉक्स को कवर कर रहे थे। लेकिन मैं इसको बदकिस्मती कहूँ, दिलचस्प कहूँ, मैं खुद इस चीज़ से बड़ा कंफ्यूज, यकीन कीजिए कि बड़ा कंफ्यूज हूँ, मुझे ये समझ नहीं आई। मैं सोचा कि क्या मैं इस्तेमाल करूँ लफ्ज़। नाज़रीन हमारी बदकिस्मती है कि पाकिस्तानी मीडिया, बड़े चैनल्स, बड़े नामवर सहाफ़ी, बड़े बड़े यूट्यूबर्स, बड़े बड़े सोशल मीडिया एक्टिविस्ट, बड़े बड़े फंदे खान, बड़े बड़े सहाफ़ी, लेकिन बदकिस्मती हमारी देखें कि उन्होंने पीस टॉक्स दुनिया को क्या चेहरा दिखाया। हमारे बड़े बड़े चैनल्स के सहाफ़ी पड़े हुए हैं CNN के पीछे, BBC के पीछे, रिपोर्ट कर रहे हैं BBC को उठा के, BBC के सहाफ़ियों की रिपोर्ट्स को। पाकिस्तानी मीडिया क्या कर रहा था वहां पर? पाकिस्तानी मीडिया ये कर रहा था, पाकिस्तान के बड़े बड़े जर्नलिस्ट वो ये कर रहे थे कि पाकिस्तान की जानिब से बैनुल-अक़वामी सहाफ़ियों के लिए बड़े ज़बरदस्त खातिर तवाज़ो खाने बहुत अच्छे बनाए हुए हैं, पाकिस्तान की हुकूमत की जानिब से बहुत अच्छा इंतजाम किया गया है। मुसलसल 21 घंटे ये मुज़ाकरात जारी रहे और 2 दिन से हमारा पाकिस्तानी मीडिया और पाकिस्तान के मुख्तलिफ लोग ये रिपोर्ट करते नजर आए कि पाकिस्तान ने बहुत अच्छे जबरदस्त खाने दिए हैं, लोग बैनुल-अक़वामी सहाफ़ी खाने खा रहे हैं, बैनुल-अक़वामी सहाफ़ी ये कर रहे हैं। ओ भाई, आप लोग इस्लामाबाद को बेहतर समझते थे, आप लोगों का काम था बेहतर तरीके से उसको रिपोर्ट करते, लेकिन हमारी बदकिस्मती कि पाकिस्तानी मीडिया का किरदार जो रहा इस तमाम तर मामले में वो आपने भी देखा, हमने भी देखा। फिर आ जाते हैं जेडी वैंस जो कि नायब सदर हैं अमेरिका के, उन्होंने मुज़ाकरात की नाकामी के बाद प्रेस कॉन्फ्रेंस की। उस प्रेस कॉन्फ्रेंस के अंदर एक भी, जी हां बिल्कुल ठीक सुना आपने, एक भी पाकिस्तानी सहाफ़ी मौजूद नहीं था। जो प्रेस ब्रीफिंग जो नायब सदर हैं जेडी वैंस उन्होंने की, उसके अंदर कोई पाकिस्तानी सहाफ़ी मौजूद नहीं था। उन्होंने प्रेस ब्रीफिंग की, फिर वो वापस चले गए। और इसके ऊपर जब मुख्तलिफ हल्कों से, सहाफ़ती हल्कों से पूछा गया कि आप वहां पर मौजूद क्यों, उन्होंने कहा हमें तो पता ही नहीं चला। यह भी हमारी बदकिस्मती है कि नायब सदर यहां पर मौजूद थे, वो कहते हमें पता ही नहीं चला, हमें प्रेस ब्रीफिंग का नहीं पता चला। इस्लामाबाद के अंदर वो प्रेस ब्रीफिंग हुई लेकिन इसके अंदर पाकिस्तानी मीडिया मौजूद नहीं था। बहरहाल आगे बढ़ते हैं, अब बात करते हैं ईरान अमेरिका मुज़ाकरात के हवाले से। सबसे पहले मैं अपने फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर, हमारे फौज के, पाक फौज के सिपह सलार, उनका तहे दिल से शुक्रिया भी अदा करता हूं कि उन्होंने पाकिस्तान को जो मुस्बत चेहरा है वो आलमी दुनिया में जो बेहतर तरीके से उजागर किया है। मैं सैल्यूट करता हूं अपने फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर को, फिर अपनी कौमी क़यादत को, जो वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ है, उनकी टीम है, उनका शुक्रिया अदा करता हूं जो उन्होंने हमारा एक कई दिहाइयों से एक पैगाम था कि पाकिस्तान अमन का अलमबरदार है, पाकिस्तान अमन की बात करता है, लेकिन बहुत सारे ऐसे हमारा बुज़दिल अज़ली दुश्मन भारत है, इसी तरह बहुत से दीगर जो उनके पिट्ठू हैं, जो उनके साथ कारोबारी शराकत में मुख्तलिफ चीज़ों के अंदर हैं, तो वो लोग पाकिस्तान का ये पैगाम सबूदाश करते हमें हर मौके पर दिखाई दिए कि पाकिस्तान
دہشت گردی پھیلاتا ہے. لیکن پاکستان کا یہ پیغام ہے کہ پاکستان خود دہشت گردی سے متاثرہ ملک ہے, پاکستان امن کا لمبردار ہے. اور بالآخر اب یہ پورا مہینہ ہمیں پوری دنیا یہ کہتی نظر آئی کہ پاکستان امن کا علمبردار ہے, پاکستان امن کی بات کرتا ہے, پاکستان امن پسند ملک ہے. اور بالآخر یہ پاکستان کا جو پیغام تھا, پاکستان کا یہ موقف تھا, اس میں عالمی دنیا نے بھی اس کی تائید کی, اور اب عالمی دنیا اس بات کی تائید کر رہی ہے, بار بار اس بات کو کہہ رہی ہے کہ پاکستان امن کا علمبردار ہے. اب جی میں بنا کسی لمبی تمہید باندھے آتا ہوں ایران جو یہ پیس ٹاکس تھی. پیس ٹاکس میں سب سے پہلے obviously ایران کا یہ موقف تھا کہ لبنان پر جو اسرائیلی حملے ہیں وہ فوری طور پر بند کیے جائیں, فوری طور پر جنگ بندی نافذ کی جائے. لیکن امریکہ کا یہ موقف تھا کہ ہم اسرائیل کے اوپر دباؤ ڈالیں گے, اور اس دباؤ کے بعد ہم کوشش کریں گے کہ یہ جو حملے ہیں وہ بند کیے جائیں. لیکن لبنان کے اوپر حملے جاری و ساری ہیں ابھی بھی. لیکن ایران کا obviously یہ موقف تھا اس پیس ٹاکس میں. اور دوسرا اسٹریٹ آف ہرمز کے حوالے سے امریکہ کا یہ موقف تھا کہ اسٹریٹ آف ہرمز کو یعنی کہ آبنائے ہرمز کو فوری طور پر کھولا جائے. لیکن ایران کی جانب سے یہ موقف اپنایا گیا کہ آبنائے ہرمز تو کھول دیا جائے گا, لیکن آبنائے ہرمز کو مکمل طور پر نہیں کھولا جائے گا. اور آبنائے ہرمز کا جو پہلے کا سٹیٹس تھا اس میں اور اب کے سٹیٹس میں فرق ہوگا, یعنی کہ جو بھی وہاں سے جہاز گزرے گے, پوری دنیا سے جو جہاز آئیں گے, وہ اب وہاں سے پیسے وصول ایران ان سے کرے گا, یعنی کہ ٹیکس کی مد میں ان سے پیسے لیے جائیں گے. یہ سٹیٹس اب اس طرح ہوگا. ایران کا یہ موقف تھا. اب اس کے بعد اگلا جو نقطہ ہے, جو اہم نکات میں سے ایک اہم نقطہ یہ کہہ لیں کہ جوہری ہتھیاروں کی معاملے, یورینیم افزودگی کی بات, جوہری ہتھیاروں کا معاملہ, تو وہ کہہ رہے تھے جس کو ڈسمینٹل کر دیا جائے, بالکل مکمل طور پر ختم کر دیا جائے. امریکہ کا یہ موقف تھا, لیکن ایران کی جانب سے یہ موقف تھا, اور انہوں نے دو ٹوک الفاظ میں ایران نے امریکہ کو یہ کہا کہ ایبسلیوٹلی ناٹ, یعنی کہ جوہری ہتھیاروں کا معاملہ مکمل طور پر ختم نہیں کیا جا سکتا, ہم یہ معاملہ جاری و ساری رکھیں گے. تو یہ اہم جو نکات تھے جس کے اوپر ڈیڈ لاک دیکھنے میں نظر آیا, اور صرف یہ نکات نہیں تھے, دیگر اور اہم نکات تھے جس کے اوپر اتفاق رائے بھی دونوں ممالک کی جانب سے کیا گیا. لیکن 2 سے 3 ایسے جو کچھ نکات تھے وہ میں نے آپ کے سامنے رکھی ہیں, ان کے اوپر ڈیڈ لاک آیا, اور اس ڈیڈ لاک کی وجہ سے مذاکرات کا جو پہلا راؤنڈ تھا وہ کچھ حتمی نتیجہ نکلے بغیر ہی ختم ہو گیا, یعنی کہ مذاکرات ناکام ہو گئے پہلے راؤنڈ کے اندر. اور اب یہ امید پوری دنیا ظاہر کر رہی ہے کہ پاکستان نے جس طرح پہلے کردار ادا کیا 1979 کے بعد, اب یعنی کہ 46 سال بعد پاکستان نے ثالثی کا کردار ادا کرتے ہوئے ثالثی کی حیثیت, ایک ثالث کی حیثیت سے شامل ہوا, اور دونوں ممالک کو 46 سال کے بعد آمنے سامنے براہ راست مذاکرات کے کروائے, اور دونوں ممالک سے اعلیٰ سطح کے وفود آمنے سامنے بیٹھے, پاکستان آئے, بات چیت کی. یہ کریڈٹ پاکستان کو چاہتا ہے کہ 46 سال بعد 2 ایسے فریقوں کو سامنے بٹھایا جو بات چیت کرنے کو تیار نہیں تھے, جو ایک دوسرے کے اوپر اعتماد نہیں کرتے تھے, لیکن ان کا بیٹھنا اس بات کی عکاسی کرتا ہے کہ دونوں ممالک کا اعتماد پاکستان بحال کرنے کی کوشش کر رہا ہے. پاکستان کی بھرپور کوشش ہے کہ نہ صرف ایران میں امن قائم ہو, بلکہ پورے خطے میں جو ایک جنگ کے بادل منڈلا رہی ہے, چھٹے ہوئے ہیں, تو وہ اب بادل جو ہے وہ چھٹ جائے, ختم ہو جائے یہ جنگ, امن ہو, ساری دنیا امن کے ساتھ رہے, اور پاکستان امن کا علمبردار ہے. پاکستان کا یہ موقف ہمیشہ رہا, اور پاکستان کے اس موقف کی تائید اب عالمی دنیا بھی کر رہی ہے. اب دوسری جانب گزشتہ رات بھی ہم نے اس پلیٹ فارم سے آپ کو یہ خبر دی تھی کہ امریکن نیوی کی موومنٹ آبنائے ہرمز کی جانب فجیرہ پورٹ سے دیکھی گئی تھی. تو آبنائے ہرمز کی جانب جب موومنٹ دیکھی گئی تو ایران کی جانب سے فوری طور پر بتایا گیا امریکہ کو کہ اپنی جو امریکن نیوی کی موومنٹ ہے اس کو فوری طور پر روکا جائے, یعنی کہ ڈسٹرائر جو تھے وہ موو کر رہے تھے آبنائے ہرمز کی جانب. تو پھر امریکہ کی جانب سے فوری طور پر اس موومنٹ کو روکا گیا اور پھر بات چیت کو آگے بڑھایا گیا. لیکن obviously جو ایران کا عدم اعتماد کا ایک موقف ہے کہ امریکہ کے اوپر ہم اعتماد نہیں کر سکتے, وہ ناقابل اعتماد ہے. وہ بھی بہت ساری چیزیں تھی, اب وہ بھی تھوڑی سی کنفیوژن جو تھی وہ ختم ہو گئی ہے موسٹلی معاملات کے اوپر. اب یہ امید ظاہر کر رہے ہیں کہ جلد ہی دوسرا جو راؤنڈ ہوگا وہ ہوگا مذاکرات کا, کیونکہ ایرانی جو وزارت خارجہ کے ترجمان ہیں اسماعیل بقائی, انہوں نے بھی بیان دیا کہ جو سفارتی ذرائع کا جو ایک روابط کا ایک ذریعہ ہے اس کو ختم نہیں کیا جائے گا, اور امید انہوں نے بھی ظاہر کی یہ مذاکرات مزید آگے بڑھیں گے, شاید دوسرا راؤنڈ جلد ہوگا. اور اسی طرح جو اسپیکر ہیں ایرانی پارلیمنٹ کے باقر کالیباف, انہوں نے بھی
ऑब्वियसली ایک خدشہ اپنا ظاہر کیا کہ ایران کے اوپر امریکہ کے اوپر ہم اعتماد کا اظہار نہیں کر سکتے، کیونکہ بہت سارے معاملات کے اوپر ہم نے دیکھا کہ ایران نے امریکہ کی جانب سے جو بد اعتمادی ہے وہ بہت زیادہ معاملات کے اندر پھیلائی گئی، تو ان کے اوپر ایک دم سے اعتماد کرنا بھی نہیں ہو سکتا ہے۔ تو یہ تمام تر تفصیلات سے ناظرین آج کے اس ویڈیو میں اپنے اس پلیٹ فارم سے ہم نے آپ کے سامنے رکھی ہے۔ آپ اس تمام تر معاملات کے حوالے سے اپنی کیا رائے رکھتے ہیں کمنٹ سیکشن میں ہمیں ضرور بتائیے گا۔ اللہ حافظ۔ پاکستان ہمیشہ زندہ باد۔